अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। चॉकलेट का शुमार शायद उन चीज़ों में होता है जो दुनिया के हर कोने में बग़ैर किसी रंग, नस्ल और मज़हब की तफरीक में इंतहाई मकबूल हैं। बच्चे, बड़े, बूढ़े, जवान, हम सभी इनको इंतहाई रग़बत से खाते हैं। आज इस मॉडर्न दौर में शायद ही कोई ऐसा शख्स मिले जिसने कभी चॉकलेट ना चखी हो। ये गहरे भूरे रंग की एक टॉफ़ी नुमा चीज़ कब और कैसे वजूद में आई? इसको सबसे पहले किसने दरियाफ्त किया? क्या ये सिर्फ खाई जाती है या इसको पिया भी जा सकता है? क्या असल चॉकलेट मीठी होती है या कड़वी? इसके कौन कौन से रंग और इकसाम होते हैं? ये किन मराहल से गुजरकर आज तक मॉडर्न शक्ल तक पहुंची? कौन कौन से बादशाह इसे शौक़ से खाया करते थे? आइए ये सब जान लेते हैं। तो वीडियो को शुरू करने से पहले नए आने वाले दोस्तों से हमारी ये दरख्वास्त है कि अगर आपने अभी तक हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इसको सब्सक्राइब करें और साथ मौजूद बेल के आइकन को प्रेस करें ताकि नई आने वाली हर वीडियो बर वक्त आप तक पहुंचती रहा करें। नाज़रीन, चॉकलेट की तारीख 1500 क़ब्ल मसीह बरासम अमेरिका के इलाके मेनावा अमेरिका से मिलती है। आज के दौर में मैक्सिको मेनावा अमेरिका के ज़्यादातर इलाके में फैला हुआ है। मालूम तारीख के मुताबिक मेनावा अमेरिका के कदीम आलमिक तहज़ीब के बाशिंदे वो इब्तिदाई लोग थे जिन्होंने काकारो या कोकिया नामी दरख्त के एक फल से एक मशरूब तैयार किया जिसे वो अपनी मुख्तलिफ रसूमात में इस्तेमाल करते थे। इसके अलावा वो इस मशरूब को बतौर दवा भी खाया करते। आलमक तहज़ीब से ये मशरूब बरासम अमेरिका की माया तहज़ीब को मुंतकिल हुआ और माया लोग इस मशरूब को मुक़द्दस समझते हुए इसे देवताओं का मशरूब कहने लगे। ये लोग कोको नामी दरख्त के फल के बीजों से एक मशरूब तैयार किया करते थे। ये कोको नामी दरख्त के फल के बीजों को धूप में अच्छी तरह खुश्क करने के बाद इन्हें भून लेते और इन भुने हुए बीजों को पीस कर वो दोबारा पिघाल लेते और माया की शक्ल में हासिल होने वाले मशरूब को मुख्तलिफ रसूमात पर इस्तेमाल करते। माया तहज़ीब में ये शराब इतना मकबूल हुआ कि ये खुशियों और त्योहारों के अलावा रोज़मर्रा की ज़िंदगी में इस्तेमाल होने लगा। माया लोग इस मशरूब के साथ अक्सर शहद, काली मिर्च और पानी मिलाकर इस्तेमाल करते थे और वो इसे कड़वा पानी कहा करते। मौजूदा नाम चॉकलेट भी इसी कदीम नाम चोको लिटिल से माखूज़ है। माया तहज़ीब के बाद एज़टेक तहज़ीब के बाशिंदों ने इस कड़वे मशरूब का इस्तेमाल जारी रखा और इसको एक नया ही दर्जा दे डाला। उनका मानना था कि कोको दरख्त उनके देवता जन्नत से यहाँ लेकर आए हैं। एज़टेक दौर में कोको बीज की कीमत सोने से भी ज़ायद थी। इन्होंने ना सिर्फ इससे चॉकलेट मशरूब तैयार किया बल्कि वो कोको बीजों को करेंसी के तौर पर इस्तेमाल करने लगे। उस दौर में एक ख़ास गुलाम की कीमत 100 कोको बीजों के बराबर थी। आम लोग इसे कभी कभार सिर्फ खुशी के मौके पर ही इस्तेमाल कर पाते थे। एज़टेक बादशाह इस मशरूब का इतना शदाई था कि वो एक दिन में कई प्याले पी जाता। एज़टेक के ख्याल में ये मशरूब तवानाई और जहानत में इजाफे का ज़रिया था और वो जंग की तैयारी में भी इसे इस्तेमाल करते। अमेरिका से इस चॉकलेटी मशरूब को पहली बार यूरोप कौन लाया, इस बारे में मुख्तलिफ रवायात हैं। पहली रवायत यह है कि क्रिस्टोफर कोलंबस वो पहला शख्स था जो कोको बीजों को स्पेन लेकर आया। 1500 में सोने की तलाश में अमेरिका की तरफ अपने सफ़र के दौरान कोलंबस ने किसी तिजारती बहरी जहाज़ से कोको बीज हासिल किए और इन्हें स्पेन लेकर आया। दूसरी रवायात के मुताबिक चंद साल पहले सोने की तलाश की मुहिम के दौरान जब वो शुमाली अमेरिका में एज़टेक बादशाह मोंटीज़ोगा के दरबार में पहुंचा और चॉकलेट मशरूब इसे पेश किया गया तो इसे बहुत पसंद आया और स्पेन के सफ़र में वापसी की तरफ वो कोको बीज और चॉकलेट तैयार करने की रेसिपी अपने साथ लेकर आया। उसने चॉकलेट मशरूब तैयार करके स्पेनी बादशाह को पेश किया था। चॉकलेट की अमेरिका से यूरोप आमद की तीसरी रवायत हमें 1544 में कुछ पादरियों से मिलती है। 1544 में कुछ पादरी कोको बीज स्पेन लेकर आए और उन्होंने ये बीज स्पेनी बादशाह को तोहफे के तौर पर पेश किए। चॉकलेट अमेरिका से यूरोप तक सबसे पहले कौन लेकर आया, इसके बारे में कुछ भी कहना बहुत मुश्किल है, लेकिन इस बात पर कम से कम सबका इत्तफाक ज़रूर है कि यूरोप से ये सबसे पहले स्पेन में ही आई थी। स्पेन में इस मशरूब को बेपनाह अहमियत हासिल हुई। इस मशरूब के कुदरती तौर पर कड़वे जायके को ख़त्म करने के लिए इसमें शहद और चीनी मिलाकर इस्तेमाल किए जाने लगा। चॉकलेट मशरूब इस हद तक मकबूल हुआ कि 16वीं सदी ईस्वी के आखिर में कोको बीज बाकायदा तौर पर अमेरिका से दरामद करने शुरू कर दिए गए। इस दौरान कुछ दूसरे यूरोपीय ममालिक, इटली, फ्रांस वगैरह भी बरासम अमेरिका के कुछ हिस्सों तक पहुँचने में कामयाब हुए और वो कोको बीजों को अपने अपने ममालिक में ले आए। यूँ चॉकलेट दीगर यूरोपीय ममालिक में भी पहुँचने लगा। यूरोप इस मशरूब का जादू सर चढ़ कर बोला।
بعض یورپی ممالک نے کوکو کو باقاعدہ کاشت کرنا شروع کر دیا۔ یورپ میں مشروب کا استعمال تیزی سے بڑھنے لگا اور ساتھ ہی ساتھ اس میں جدت آنے لگی۔ یورپین نے اس شوگر میں ملا کر دیگر فلیورز کا استعمال کیا اور ورائٹیز لانا شروع کر دیں۔ چاکلیٹ کی تیاری کے عمل کے دوران اس میں جدت آنے کے بعد یورپی ممالک کے بڑے بڑے شہروں میں چاکلیٹ ہاؤسز کھلنے لگے۔ 8ویں صدی تک چاکلیٹ کو بطور مشروب استعمال کیا جاتا رہا اور اکثر یورپی ممالک میں یہ اشرفیوں کی مختلف قسموں تک محدود رہا۔ 8ویں صدی عیسوی تک چاکلیٹ کی تیاری کا سارا عمل انسانی ہاتھ سے کیا جاتا، جو کہ ظاہر ہے کافی ٹائم ٹیکنگ پروسیس تھا اور کافی مہنگا بھی پڑتا تھا۔ یہ بات ہے 1828 میں جب چاکلیٹ کی مشین کی ایجاد ہوئی۔ چاکلیٹ کی تیاری کا عمل تیز ہو گیا اور اس مشین میں کوکو بیج بھون کر ڈال دیے جاتے تھے۔ پروسیسنگ کے بعد حاصل ہونے والے ہلکی فریوی مال کو کوبر کو اسٹک سے الگ کر کے محفوظ کر دیا جاتا اور باقی بچ جانے والے مواد کو پاؤڈر کی شکل میں حفاظت سے رکھ دیا جاتا۔ اس کے بعد اسے محفوظ کیے گئے کوکو پاؤڈر سے بڑی ورائٹیز میں چاکلیٹ پروڈکٹس تیار کیے جاتے۔ 1827 میں ایک برطانوی شخص نے شوگر اور کوکو پاؤڈر مکس کر کے پہلی دفعہ سالڈ چاکلیٹ بار تیار کی۔ سالڈ چاکلیٹ کی تیاری کے بعد اس کا استعمال مزید بڑھنے لگا اور 19ویں صدی کے آخر اور 20ویں صدی کے شروع میں چاکلیٹ بنانے والی مشینز منظر عام پر آئیں اور کئی کمپنیز بھی ساتھ میں منظر عام پر آئیں۔ زمانہ قدیم سے کڑوے مشروب کی صورت میں چلتی آ رہی چاکلیٹ اب نت نئی جدت کی شکار ہو رہی تھی۔ اس میں استعمال ہونے والے اجزاء کی مقدار اور ریسیپی میں تھوڑا بہت رد و بدل کر کے بے شمار نئی اقسام کی چاکلیٹ تیار ہوئیں۔ کوکو بیجوں کی مختلف اقسام سے بھی چاکلیٹ کی مختلف ورائٹیز تیار ہوئیں۔ ڈارک چاکلیٹ جسے پلین پاکبٹ کے کہا جاتا ہے، اس میں کوکو بیجوں سے حاصل اجزاء کی شرح زیادہ ہوتی ہے، جو کہ نہایت ہی کم مقدار میں استعمال ہوتی ہیں یا استعمال ہی نہیں ہوتی، اور یہی چاکلیٹ کی خاص ترین قسم ہے۔ ڈارک چاکلیٹ میں چونکہ کوکو بیجوں سے حاصل ہونے والے اجزاء کی مقدار زیادہ ہوتی ہے، لہٰذا امریکہ میں ڈارک چاکلیٹ کے لیے بیکر سویٹ اور سیمی سویٹس کی اصطلاحات میں استعمال ہوتی ہیں، جو کہ اس میں چینی کی کم یا زیادہ مقدار کو ظاہر کرتی ہیں۔ ڈارک چاکلیٹ میں چونکہ شوگر اور دیگر مضر صحت اجزاء کم پائے جاتے ہیں، اس لیے یہ صحت کے لیے مضر صحت نہیں سمجھے جاتے، بلکہ اس کو صحت کے لیے مفید قرار دیا جاتا ہے۔ 1875 میں 120 ڈینٹل پیٹرس کے دوست نے کینڈر کرسٹن ملک چاکلیٹ تیار کی۔ اسے استعمال کرتے ہوئے پہلی بار ملک چاکلیٹ تیار کی گئی۔ یورپی قوانین کے مطابق صرف وہی چاکلیٹ ملک چاکلیٹ کہلاتی ہے جس کی تیاری میں کم سے کم 20% کوکو پاؤڈر اور باقی 28% دیگر اجزاء شامل ہوں، جبکہ امریکی قوانین کے مطابق چاکلیٹ میں کوکو پاؤڈر کی کم سے کم شرح 10% ہے۔ دودھ، شوگر اور ہلکے پیلے رنگ کے کوکو ایسٹر سے تیار کی گئی چاکلیٹ کو وائٹ چاکلیٹ کہا جاتا ہے۔ وائٹ چاکلیٹ کے بارے میں یہ بھی اعتراض کیا جاتا ہے کہ اس کی تیاری میں کوکیسٹر استعمال کیا جاتا ہے، جبکہ بھورے رنگ کا کوکو پاؤڈر چاکلیٹ کے بنیادی اجزاء میں شامل ہے، وہ اس میں استعمال ہی نہیں ہوتا، لہٰذا یہ چاکلیٹ کی قسم نہیں ہے، اور کسی حد تک یہ بات ٹھیک بھی ہے۔ تو دوستوں، یہ تھی چاکلیٹ کی تاریخ اور چاکلیٹ کا جدید دور۔ آئی ہوپ آپ کو یہ ویڈیو پسند آیا ہوگا اور آپ کی معلومات میں اضافہ ہوا ہوگا۔ اگر آپ کو ہمارا یہ ویڈیو پسند آیا اور آپ کی معلومات میں اضافہ ہوا ہے تو ہمارے اس یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ موجود بیل کے آئیکن کو پریس کریں تاکہ ہماری ہر نئی آنے والی ایسی ہی معلوماتی، دلچسپ اور انفارمیٹیو ویڈیوز آپ کو بر وقت اور بآسانی ملتی رہا کریں۔ اور اگر آپ کسی بھی ٹاپک پہ ویڈیو دیکھنا چاہتے ہیں تو کمنٹ باکس میں اپنی رائے سے آگاہ کر سکتے ہیں۔ ایک نیا دلچسپ اور انفارمیٹیو ویڈیو میں پھر ملیں گے۔ اپنے پیاروں اور اپنے دوستوں کا خیال رکھیے گا۔ مجھے دیجیے اجازت۔ تھینکس فار واچنگ۔ اللہ حافظ۔